2-3 तकरीरें भारत के वजीर आज़म ने, नरेंद्र मोदी साहब ने ऐसी की हैं कि जिन्होंने मतलब वो जो कहते हैं ना उखाड़ लेंगे पछाड़ लेंगे और ये कर देंगे, उन्होंने हिला कर रख दिया। मोदी की इन तकरीरों ने हिला कर रख दिया। क्या गोली का जवाब गोले से देना चाहिए? ईंट का जवाब पत्थर से देना चाहिए? ये कांटे को जल मुर्द से उखाड़ देना चाहिए? सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। वज़ीर-ए-आज़म मोदी जलसों में हर गुजरते दिन के साथ ऐसे बयान दे रहे हैं, बल्कि ऐसे धमकियां दे रहे हैं, रोटी खाओ वरना मेरी गोली तो है ही। पहले हमने कभी नरेंद्र मोदी को इस तरह बोलते, पाकिस्तान के खिलाफ खुली धमकियां देते या चेतावनी देते या हकीकत बताते हुए ऐसे नहीं देखा था। ये बहुत बड़ी बात उन्होंने की और पाकिस्तान इस मसले को इंटरनेशनली लेके जाना चाहता है। इस वक्त जो है मोदी साहब 140 करोड़ आवाम को ये बता रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर पॉज हुआ है, ऑपरेशन सिंदूर रुका नहीं है। नरेंद्र मोदी ने क्या किया? उन्होंने पाकिस्तान के जो यूथ है उसको एड्रेस किया है। कैन यू इमेजिन? पाकिस्तान के लोगों के साथ डायरेक्टली बात, मन की बात भारत में करते करते अब मन की बात पाकिस्तानियों के साथ करनी शुरू कर दी। बात की या पाकिस्तानियों से कि उन्होंने बात की है और कहा है कि पाकिस्तान की जो पब्लिक है उसको बाहर आना होगा, इस टेररिज्म को रोकने के लिए उन्होंने कहा कि बाहर आना होगा। इंडियंस के खुश होने में इसकी क्या जरूरत है? इसकी सीधी सीधी एक बात है, ये मैसेज है पाकिस्तानियों को। एक दफा फिर से उन्होंने पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम को ललकारा है। नमस्कार, ब्रेकिंग राइज न्यूज में आपका स्वागत है। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहलगाम हमले के बाद ऑपरेशन सिंदूर के चलते पाकिस्तान में घुसकर आतंकियों और सैनिक अड्डों को तबाह किया। उसके बाद जिहादी पाक को एक बार फिर फटकार के साथ धमकी दी है कि आज का भारत जंग नहीं शांति चाहता है। सुख चैन की जिंदगी जियो, सुख की रोटी खाओ, आतंक फैलाया तो मेरी गोली खाओ। दोस्तों, गुजरात पहुंचे मोदी ने कहा कि हमने तय कर लिया है कि आतंक के कांटे को निकाल कर रहेंगे और अब तो गोली का जवाब गोले से, ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। मोदी ने आगे कहा कि सेना ने सबूत मांगने वालों के लिए 6 मई की रात पीओके में आतंकियों के ठिकानों को कैमरों के सामने तबाह किया, जिससे किसी को सबूत मांगने की जरूरत न पड़े। इस बयान के बाद पाकिस्तान में मातम छाया है, जिसके बाद पाक मीडिया भी घबरा गई है और कहने लगी है कि ऑपरेशन सिंदूर चला के आतंकियों और सेना को ठोका, अब खुलेआम धमकी दे रहे हैं। तो दोस्तों, आइए चलते हैं और देखते हैं पाकिस्तानी मीडिया का मोदी के बयान गोली के बदले गोला को लेकर क्या कहना है। हाँ, ये दिन जो कि आपको पता है कि 28 मई पाकिस्तान में यौम तकबीर के तौर पर मनाया जाता है, वहीं ऐसा हुआ कि इसी दिन को आखिर इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने क्यों चूज़ किया फॉर वेरी एग्रेसिव स्पीच। कल के रोज़, बल्कि इससे 2 दिन पहले भी 2-3 तकरीरें भारत के वजीर आज़म ने, नरेंद्र मोदी साहब ने ऐसी की हैं कि जिन्होंने मतलब वो जो कहते हैं ना उखाड़ लेंगे पछाड़ लेंगे और ये कर देंगे, उन्होंने हिला कर रख दिया। मोदी की इन तकरीरों ने हिला कर रख दिया। क्योंकि इससे पहले क्या वजह है? ऐसा नहीं है कि उन्होंने लैंग्वेज जो यूज़ की या जो धमकियां दी पाकिस्तान को, मैं उस वजह से कह रही हूँ। नहीं, मैं उस वजह से नहीं कह रही। मैं इसलिए कह रही हूँ कि इससे पहले हमने कभी नरेंद्र मोदी को इस तरह बोलते, पाकिस्तान के खिलाफ खुली धमकियां देते या चेतावनी देते या हकीकत बताते हुए ऐसे नहीं देखा था। नरेंद्र मोदी ने क्या किया? उन्होंने पाकिस्तान के जो यूथ है उसको एड्रेस किया है। कैन यू इमेजिन कि एक दुश्मन कंट्री का जो प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर है, वो अपने दुश्मन कंट्री के यूथ को एड्रेस कर रहा हो, उसको मुखातिब करके कह रहा हो कि तुम अपनी हुक्मरानों को और अपने अथॉरिटीज़ को, अपने करता धरता लोगों को ये बताओ कि पाकिस्तान से आतंकवाद ख़त्म करें, दहशतगर्दी ख़त्म करें और पाकिस्तान को तरक्की दें। साथ में उन्होंने एक मैसेज ये दिया कि जी बुलेट और ब्रेड, उसमें उन्होंने कहा कि रोटी खाओ और वरना गोली तो है ही। ये इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है जियो और जीने दो। उनका ये मतलब था ना कि हाँ, अब अगर आप ये कहें कि नहीं, मोदी जो है उसने बड़ी एग्रेसिव स्पीच की, वो तो उसने जो है ये कह दिया, उसने तो जो है इतनी गलत ज़ुबान इस्तेमाल की, इसका मतलब यही है जियो और जीने दो। वो किस लिए? क्योंकि इंडिया कितनी बार चलकर पाकिस्तान गया है। नरेंद्र मोदी खुद जब पाकिस्तान गए, प्राइम मिनिस्टर उस वक्त नवाज शरीफ, उनकी ग्रैंड डॉटर की शादी में, तो वो किस लिए? वो पीस कायम करना चाहते थे, उन्होंने सुलह का हाथ बढ़ाया, इसीलिए तो गए। अच्छा, उससे पहले वाजपेयी साहब जो गए, वो किस लिए गए?
تو بھارت کی طرف سے تو امن قائم کرنے کی اور ہاتھ ملانے کی باتیں ہوتی رہیں، لیکن پاکستان کی طرف سے جواب نہیں دیا گیا، اور جو جواب دیا گیا وہ بہت ہی برا تھا۔ تاریخی کی کتابیں آپ پڑھتے ہیں، اگر نہیں بھی پڑھتے تو ہم آپ کو بتاتے رہے ہیں کہ کیا کیا ہوتا رہا ہے، اور اینالسٹ بھی ہمارے ساتھ جو ہیں وہ رہے ہیں، اور اینالسٹ بھی آپ کو بتاتے رہے ہیں۔ تو ایسی سچویشن میں کہ جب ایسی ایک حالات ہوں، تو انہوں نے یہ کہا کہ جی ابھی تو ہم نے ڈیم کا کچرا صاف کیا ہے، ابھی تو ڈیم کا کچرا ہم نے صاف کیا ہے تو وہاں پر سانس رک گئی ہے، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، یہی کہا ایک طریقے سے۔ انہوں نے کہا ہم نے 60 سالوں میں کبھی جو کشمیر کے ڈیمز اور سارے ڈیمز کے نام لیے کہ وہاں پر کبھی کام نہیں ہوا تھا اور کبھی گیٹ تک نہیں کھولے گئے تھے، کیوں ایسا ہوا؟ اب ہم وہاں پر صفائی کر رہے ہیں اور گیٹ کھول رہے ہیں، تو وہاں پر دوسری طرف جو ہے وہ آفت آ چکی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی سانس بند کر دیں گے۔ آپ کو پتہ پاکستان کی طرف سے بلاول بھٹو نے کہا تھا سانس بند کر دیں گے، تو پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے تو بند کر دیا پانی، اور پانی کھول بھی دیا۔ تو مودی صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ جی اب ہم اگر ڈیم جو پانی ہے وہ روکیں گے تو مسئلہ ہے پاکستان کو، اور ہم پانی چھوڑیں گے تو وہاں پر سیلاب آئے گا۔ اور انہوں نے یہ اس لیے نہیں کہا کہ مسئلہ ہے، انہوں نے کہا ایسا کریں گے ہم۔ ساتھ میں انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے اس نے ایک ایٹمی پاور بن کے کیا حاصل کر لیا، یہ بھی انہوں نے سوال ایک اٹھایا ہے کہ کیا پا لیا، تو جو دہشت گردی ہے اس کو ختم کر پایا۔ اور انہوں نے کہا کہ جو خون کی ندیاں بہہ جائیں گی، یعنی یہ کہ جو بھارت کے لوگوں کا خون بہائے گا اس سے ہم بدلہ لیں گے، اور ایسا نہیں ہوگا کہ ایسا نہ ہو۔ یہ بہت ہی اگریسو سپیچ تھی، بڑی انہوں نے جو ہے وہ اسٹریٹ فارورڈ طریقے سے جو ہے وہ ساری باتیں بولی ہیں، جو کہ ایک میں سمجھتی ہوں کہ ایک ایسی چیز ہے جو اس سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ اور یہ جو ہے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس سے اب وہ جو پہلے حالات تھے کہ انڈیا جو ہے وہ خاموشی رہتی تھی یا کوئی ایسے، وہ اب نہیں ہے، اب تو بھرپور طریقے سے وہ ہر اس پہ۔ تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو انڈیا اور پاکستان کے بیچ وار ہے، جنگ ہے، یہ دوبارہ ہوگی، یعنی اور ابھی چلے گی؟ تو دیکھیں مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے، کیونکہ انہوں نے یہ کہہ دیا، اور روٹی یا بلیٹ، بریڈ اور بلیٹ کہہ دیا، اور پاکستان کے نوجوانوں کو انہوں نے ایڈریس کیا، خطاب کیا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ آپ لوگ آگے بڑھیں، آپ لوگ آگے بڑھ کر اپنے ملک کا مستقبل ہاتھ میں لیں، اور آپ اپنے ملک کو سنواریں، اور اپنے لوگوں سے پوچھیں اتھارٹی سے کہ ابھی تک جو ہے انہوں نے آپ کے لیے کچھ کیوں نہیں کیا۔ کین یو امیجن؟ یعنی کہ بھارت کا پرائم منسٹر پاکستان کے لوگوں اور یوتھ کو ایڈریس کر رہا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ تم آگے بڑھو اور تم جو ہے اپنے ملک کی باغ ڈور سنبھالو، اور اس میں جو ہے جو ابھی تک ہوا ہے اس کو صحیح کرو جو ہو رہا ہے تمہارے ساتھ۔ تو انہوں نے کہا مطلب ایک بات تو انہوں نے ٹھیک کی نا، کہ انہوں نے کہا بھائی روٹی تو دے نہیں پا رہے، ابھی تک کیا ترقی کی یا کیا کیا ہے۔ تو دیکھیں یہ تو بات ہے نا کہ یہ تو کوئی بھی کہہ سکتا ہے کہ پاور بن کے تم نے کیا کر لیا، کیا تم نے اپنے لوگوں کو روٹی دی، ترقی دی، کیا کر لیا تم نے؟ یہ تو ایک سوال ہے نا، اور یہ سوال اٹھایا بھی جاتا رہے گا اور ایسے ہی ہوتا رہے گا۔ لیکن اس کے اندر ایک چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی طرف سے اس میں بڑی سخت غصہ ہے چلتی ہیں۔ لیکن اگر ہم بات کریں جو ابھی ریسنٹلی پی ایم مودی نے ایک ایونٹ میں بات کی ہے، اور انہوں نے اس اپنی جو پولیٹیکل ریلی تھی اس کے اندر بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جی پاکستان کو انہوں نے مخاطب کیا ہے، پاکستان سے انہوں نے بات کی، یا پاکستانیوں سے کہنا چاہیے کہ انہوں نے بات کی ہے اور کہا ہے کہ پاکستان کی جو پبلک ہے اس کو باہر آنا ہوگا، اس ٹیررزم کو روکنے کے لیے انہوں نے کہا کہ باہر آنا ہوگا، اور پاکستان کی پبلک جو ہے وہ آرام سے بیٹھے روٹی کھائے، اور انہوں نے ساتھ ہی یہ کہا کہ ورنہ گولی تو ان کی گولی تو ہے ہی۔ سب سے پہلی بات جو کہی جا رہی ہے کہ جی مودی جی نے، اور یہ بات ہمارے ٹی وی چینلز کے اوپر بھی کہی جا رہی ہے، حامد میر صاحب بھی ابھی کچھ دیر پہلے اپنا جو شو کر رہے تھے اس میں وہ یہی بات کر رہے تھے کہ جی مودی جی جو ہیں وہ دھمکیاں دے رہے ہیں، ہماری یوتھ کو دھمکیاں دے رہے ہیں، ہماری پبلک کو دھمکیاں دے رہے ہیں۔ تو اور اسی طرح کی باتیں جو ہے کچھ ہمارے جو دوست اور جان پہچان والے جو یوٹیوب کے اوپر کام کرتے ہیں ان کی بھی کچھ اسی طرح کی میں نے سنی بات چیت تھی۔ سب سے پہلی بات یہ کہ مودی جی نے کہا کہ جی پاکستان کی پبلک باہر آئے اس ٹیررزم کو روکنے کے لیے، جو حالات خراب ہیں پاکستان کے، اور ظاہر ہے کہ سبھی جانتے ہیں کہ جو ٹیررسٹ پاکستان میں پائے جاتے ہیں، جن کا کئی بار نام بھی لیا گیا ہے، نام بتایا بھی گیا ہے، یہ اور بات ہے کہ ہم ان کو ٹیررسٹ مانتے نہیں ہیں، اور کہہ دیا جاتا ہے کہ نہیں جی ان کا ٹیررزم سے کوئی لینا دینا نہیں، چاہے وہ حافظ سعید ہو، چاہے اور کئی دوسرے لوگ۔ پاکستان میں ایک بار نہیں کئی بار ان کی طرف بھارت بھی اشارہ کر چکا ہے، اور دنیا کے اور کنٹریز کی طرف سے بھی کہا گیا ہے، لیکن ہم نے نہ ماننے کی کیونکہ ایک ٹھان رکھی ہے، تو ہم بہرحال ان باتوں کو نہیں مانتے، مگر ظاہر ہے کہ ہمارے نہ ماننے سے کوئی فرق تو پڑنے والا ہے نہیں۔
मगर ये जरूर है कि भारत का इससे पहले भी कई बार आप जानते हैं कि मुंबई अटैक और कई दूसरे अटैक्स हुए, जिसके बाद से भारत जो है वो पाकिस्तान से कह के मेरा ख्याल है अभी तक थक चुका है कि जी इस तरह के लोगों को रोका जाए। अब ये और बात है, जो अभी रिसेंट अटैक था कश्मीर का, उसके लिए पाकिस्तान ने कहा कि जी हमें कोई सबूत नहीं दिए गए, तो भारत की तरफ से यही कहा गया कि जब पहले सबूत दिए थे तब आपने कौन सा कोई कारनामा कर लिया या कौन सा आपने किसी को अरेस्ट कर लिया, लेकिन या उसके ऊपर कार्रवाई की। लेकिन बहरहाल अब एक बार फिर जो है वो ऑपरेशन सिंदूर जो है वो लॉन्च किया गया, और ऑपरेशन सिंदूर के बाद आप जानते ही हैं कि पाकिस्तान हिंदुस्तान में टेंशन जो है वो कहीं ज्यादा बढ़ चुकी है। तो दोस्तों, आपने देखा कि तीसरी बार प्रधानमंत्री बनते ही पहलगाम हमले का बदला लेने वाले मोदी की एक दहाड़ धमकी से पूरे पाकिस्तान सरकार कांपने लगी है। तो दोस्तों, इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। खबर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। ऐसे ही तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें ब्रेकिंग राज न्यूज।